औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज 12th स्टैंडर्ड का एक मेन टॉपिक आपसे शेयर करने जा रहे हैं। टॉपिक का नाम है मेंटल हेल्थ एंड मेंटल हाइजीन। इसके बारे में आपसे आज चर्चा करेंगे, डिस्कस करेंगे। तो हियर वी स्टार्ट। तो मेंटल हेल्थ किसको कहते हैं? मेंटल हेल्थ किसको कहते हैं? WHO का एक उनका मानना है, WHO का मानना है कि इट मीन्स दैट स्टेट ऑफ मेंटल हेल्थ मीन्स स्टेट ऑफ complete mental, physical and social well-being। इसका मतलब ये हुआ कि आपका जो नफ्सियात जो है, आपकी मेंटालिटी जो है, आपका दिमाग जो है, आपकी जो साइकोलॉजी जो है वो अच्छी तरीके से काम करती हो, फिजिकल आपका जिस्म अच्छा हो, तवाना हो, तंदुरुस्त हो, परफेक्ट हो, एंड सोशल वेलबींग और आपकी सोशलाइजेशन अच्छी हो, यानी कि सोसाइटी में आपका उठना बैठना, लोगों के साथ, न्यूअर्स एंड डियर्स के साथ, किथर्स एंड किन्नर्स के साथ, फैमिली मेंबर्स के साथ आपके अच्छे ताल्लुकात हों, आप एक लोनलीनेस इख्तियार नहीं करते हो, आप एक सैलिट्यूड लाइफ इख्तियार नहीं करते हो, तो लोगों के साथ उठना बैठना, यही मेंटल हेल्थ करार दिया गया है WHO की तरफ से। इसके बारे में बहुत सारी डेफिनेशंस हैं, वो आप खुद देखोगे। तो पहले हम देखेंगे कि मेंटल हेल्थ जो है इसके लिए जरूरी क्या है। पहले आपको पता ही होगा कि एजुकेशन, तालीम, मैंने आपसे पहले ही कहा एक लेक्चर में, इट मीन्स एजुकेशन इज द वैक्सीन फॉर सब्जेक्टिविटी एंड ऑब्जेक्टिविटी। जो एजुकेशन है ये एक वैक्सीन है। वैक्सीन आपको पता ही है, ये हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रांग करता है, हमारे अंदर के मुदाफाती जो निज़ाम है उसको मजबूत बनाता है, उसको बूस्ट करता है, ताकि हम किसी भी जो फॉरेन इन्वेडर हो, चाहे वो जर्म की सूरत में हो, चाहे बैक्टीरिया की सूरत में, चाहे वायरस की सूरत में हो, वो हमारे जिस्म पर हावी ना हो, वो हमारे जिस्म को किसी तरह का कोई हार्मफुल नुकसान ना पहुंचाए। तो वैक्सीन इसीलिए दिया जाता है कि हमारी इम्यूनिटी बरकरार रहे। जो कि आपको पता ही है, इम्यूनिटी में WBC, व्हाइट ब्लड सेल्स काम करती हैं, लिम्फेटिक सिस्टम हमारा काम करता है। ये बहुत ही जरूरी है कि वैक्सीन जो है ये हमारी इम्यूनिटी को मजबूत और तवाना रखता है, और जो जिसको कहते हैं कि हम अंदर की जो सिक्योरिटी है, अंदर का जो सुरक्षा कवच हमारा है, उसको बिल्कुल तंदुरुस्त रखता है। तो एजुकेशन जो है ये इसी तरह के एक वैक्सीन है जो हमारी सब्जेक्टिविटी को और ऑब्जेक्टिविटी को, यानी हमारे बातिन को और हमारे जाहिर को बिल्कुल तवाना और स्ट्रांग रखता है हर लिहाज से। तो इसमें आपको पता है कि सब्जेक्टिविटी आती है। सब्जेक्टिविटी का मैंने नाम लिया है, जिसको हम उर्दू में बातिन कहते हैं। इसमें आती है कौन कौन सी डेवलपमेंट, जो कि एजुकेशन जो है जो ऑलराउंड डेवलपमेंट है, एक हार्मोनियस डेवलपमेंट है। तो इसमें से आता है कि इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट, इंटेलेक्चुअल। दूसरा आता है इसमें इमोशनल। तीसरा आता है इसमें स्पिरिचुअल। और एक डेवलपमेंट इसमें आती है मेंटल डेवलपमेंट। मेंटल और इंटेलेक्चुअल का थोड़ा ये साइनोनिम्स है थोड़ा। तो इंटेलेक्चुअल, इमोशनल, स्पिरिचुअल और मेंटल जो है ये सब्जेक्टिविटी में आता है।
اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری ایجوکیشن اگر اچھی ہمیں اگر اچھی ایجوکیشن ملتی ہو یا ہمیں اچھی ایجوکیشن ملی ہے تو ہماری سبجیکٹیوٹی جو ہے وہ اسٹرانگ ہوگی، وہ بالکل اس کی امیونٹی بہت اچھی ہوگی. اور ایک آبجیکٹیوٹی میں آتا ہے ہماری فزیکل ڈیولپمنٹ، ہماری لینگوسٹک، ووکیشنل، اسی طرح ایستھیٹک ڈیولپمنٹ آتی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ فزیکل ڈیولپمنٹ، لینگوسٹک یعنی کہ جو ہم اندر سے سوچتے ہیں، جو ہمارے اندر کے ایکسپریشنز ہے، آئیڈیاز ہے، تھاٹس ہے، اوپینینز ہے، وہ ہم ایکسپریس کرتے ہیں لینگویج کے ذریعے سے. تو یہ آبجیکٹیوٹی میں آتا ہے. تو فزیکل ڈیولپمنٹ، لینگوسٹک ڈیولپمنٹ اور ووکیشنل ڈیولپمنٹ ہے. اس کے لیے اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں اگر ڈیزائریبل اور ڈیزائرڈ ایجوکیشن ملتی ہو یا ملی ہو تو ہماری سبجیکٹیوٹی بھی اسٹرانگ ہوگی اور ہماری آبجیکٹیوٹی بھی اسٹرانگ ہوگی. تو اس میں سے بہت ہی اہم ہے کہ ہماری مینٹل ہیلتھ یعنی کہ جس کو ہم کہتے ہیں کہ انٹلیکچوئل، ایموشنل، اسپرچوئل، مینٹل، یہ جب یہ ہماری سبجیکٹیوٹی جب اسٹرانگ ہوگی تو آٹومیٹکلی جو ہے مینٹل ہیلتھ ہماری اسٹرانگ ہوگی. تو اور ایک چیز ہے یہاں پر کہ ایجوکیشن جو ہے اٹ از اے ڈیولپمنٹ آف 4 H's. 4 H's آپ کو پتہ ہی ہے، یہ پہلے ہم نے اس کے بارے میں آپ سے چرچا کی ہے کہ پہلا ہے ہیڈ، دوسرا ہے ہینڈ یا ہارٹ، ہینڈ، اور چوتھا ہے ہیلتھ. تو ہیڈ میں ہمارا یہ انٹلیکٹ آتا ہے، ایموشنل، اسپرچوئل آتا ہے، مینٹل آتا ہے ڈیولپمنٹ. تو ہارٹ میں ہماری ایموشنل ڈیولپمنٹ آتی ہے، اسپرچوئل ڈیولپمنٹ آتی ہے. اسی طرح ہینڈ سے ووکیشنل ڈیولپمنٹ آتی ہے، ایستھیٹک ڈیولپمنٹ آتی ہے. تو پھر یہ سارا کچھ جو ہے ہماری جو ہیلتھ ہے اس میں فزیکل ڈیولپمنٹ آتی ہے. تو جب یہ 4 جو ہے، جب ان کی ڈیولپمنٹ پرفیکٹ انداز میں، مقصود اور مطلوب انداز میں، ڈیزائرڈ انداز میں جب ہوتی ہے تو 5واں جو ہے، 5ویں ایج کی یعنی کہ 5th ایج کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے تو اس کو ہم کہتے ہیں ایک اچھا ہیومن بینگ بنتا ہے. ہیومن بینگ یعنی کہ فرسٹ ایج از ہیڈ، ہارٹ، ہینڈ، ہیلتھ ہے، اینڈ دین دیئر از، جب ان کی اچھی ڈیولپمنٹ ہوگی تو ایک ہمارے سامنے ایک اچھا ہیومن بینگ، ایک اچھا ماڈل نظر آتا ہے. تو اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ مینٹل ہیلتھ جو ہے اس کے لیے ضروری کیا ہے. تو اس کے لیے ایک ریمیڈی ہے، ایک علاج ہے، وہ ہے ہیپینس. ہیپینس، خوش رہنا جو ہے، اٹ از دا الٹیمیٹ ٹونک فار فزیکل، مینٹل، انٹلیکچوئل، اسپرچوئل، یعنی کہ ہر ایک جو ڈیولپمنٹ ہے، جو ہارمونیس ڈیولپمنٹ ہے، اس کے لیے خوش رہنا بہت ہی ضروری ہے. یہ ایک الٹیمیٹ ٹونک ہے انسان کے لیے، خوش رہنا بہت ہی ضروری ہے. تو اب ہم یہ دیکھیں گے کہ جو خوشی ہے، خوشی جو ہے، خوشی سے انسان کی جو انسان کا جو کمپلیکشن جو ہے، انسان کا چہرہ جو ہے وہ کھلتا نظر آتا ہے، گلوئنگ نظر آتا ہے. پھر ہمیں اینٹی آکسیڈنٹس کی ضرورت نہیں پڑتی ہے، ہمیں کسی بیوٹی پارلر کے پاس نہیں جانا پڑتا ہے، کسی کاسمیٹکس کی ضرورت نہیں پڑتی ہے جب ہم خوش ہوں. اور ایک چیز کہ ہمارا جو کمپلیکشن جو ہے بالکل اچھا دکھائی دیتا ہے. ہماری آنکھیں جو ہے وہ گلیمنگ نظر آتی ہے، چمکتی ہوئی نظر آتی ہے. جب ہم بیمار ہوں یا کوئی اور پرابلم ہو، نفسیاتی ہو، تو ہماری آنکھیں جو ہے خشک دکھائی دیتی ہے. لیکن جب ہم خوش ہوں تب ہماری آنکھیں جو ہے بالکل تر و تازہ اور چمکتی ہوئی نظر آتی ہیں. اور ایک چیز اس میں ہے کہ ایجنگ جو ہے،
एजिंग या रिंकल्स जिस्म पर नमूदार होती है, जब इंसान परेशानी का सामना करना पड़ता है, इंसान को डिप्रेशन का सामना करना पड़ता है, एंजाइटी का सामना करना पड़ता है। लेकिन जब इंसान खुश हो तो एजिंग जो है, जो रिंकल्स, जो चेहरे पर झुर्रियां पड़ती है या माथे पर झुर्रियां पड़ती है, वो इनहेरेंट रहती है, वो हिडन रहती है। तो इंसान दिन ब दिन जो है तवाना दिखाई देता है, एक तंदुरुस्त दिखाई देता है। तो हैप्पीनेस जो है, इट इज द अल्टीमेट टॉनिक फॉर आल्सो मेंटल एंड फिजिकल वेलबींग। और एक चीज, सोशल वेलबींग के लिए भी हैप्पीनेस बहुत ही जरूरी है। अब हम देखेंगे कि हैप्पीनेस आएगी कैसे। फर्स्ट ऑफ ऑल, सप्लिकेशन और डिवोशन ऑफ गॉड एंड सर्विस ऑफ मैनकाइंड, यानी कि अल्लाह की इबादत, उसके जिक्र अज़गार करना, और जो ह्यूमन जो मैनकाइंड है, इनकी खिदमत करना, इनसे इंसान को बहुत ही खुशी मिलती है। इस पहले ही सर्विस ऑफ मैनकाइंड में अपने पेरेंट्स आते हैं, अपने माँ बाप आते हैं, अपने किड्स एंड किन्स आते हैं, अपने फैमिली मेंबर्स आते हैं। इनके साथ अच्छा व्यवहार, अच्छा बर्ताव करना पड़ता है, और करना भी चाहिए। वी ऑट टू रेस्पेक्ट the emotions of our parents, our kids and kins, जो हमारी खूनी रिश्ते हैं, इनके इमोशंस, इनके जज्बात, इनके एहसासात की हमें कदर करनी चाहिए, उनको इज्जत देनी चाहिए, उनकी इज्जत नफ्स की कदर करनी चाहिए। अपने माँ बाप की को हर तरह की खुशी देनी चाहिए। उनकी जो नीड्स हैं, उनके रिक्वायरमेंट्स जो है, उनको बराए कार लाना चाहिए। तभी इंसान जो है खुश रहता है। माँ बाप की खुशी में ही इंसान की खुशी है। तो और एक चीज, जो हमारे नियर्स एंड डियर्स है, हमारे रिश्तेदार हैं, हमारे हमसाए हैं, एक मतलब एक अच्छा इंसान ये है, खुश तब भी रह सकता है जब आपका हमसाया जो है वो खुश रहे, यानी कि वो सेफ रहे, वो उसको कोई नुकसान न पहुंचे आपसे। और एक चीज कि किसी का दिल न दुखे, किसी की दिल आजारी न हो, किसी के जज्बात को रोंदा और कुचला न जाए, किसी के एहसासात को रोंदा और कुचला न जाए। तो इससे भी इंसान खुश रहता है। और एक चीज है, इंसान की खुशी जो है, इसका राज ये भी है कि इंसान चैरिटी दे, जनरॉसिटी दिखाए, वसी दिल दिखाए, यानी कि बखीली या कंजूसी जो है वो एक तरफ रखे, तो दान दे, बिल्कुल सदका खैरात करे। तो इससे भी इंसान जो है खुश रहता है, यानी कि दूसरों की खुशी में ही अपनी खुशी ढूंढनी पड़ती है। दूसरों की खुशी में, और लोगों के साथ उनके जज्बात, उनके जो जॉयज एंड सॉरो जो है, इनको शेयर करना है, इससे इंसान खुश रहता है। तो और एक चीज बहुत ही अहम है कि वो ये है कि खुशी जो है, हमारी खुशी गारत होती है घर में ही, घर से ही प्रॉब्लम हो जाती है। तो घर में बहुत सारे डोमेस्टिक टेंशन्स होते हैं, डोमेस्टिक परेशानियां होती हैं फैमिली की तरफ से। इसमें से एक चीज, एक प्रिंसिपल्ड और एक अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर, यानी कि बहुत ही अच्छे एक जिसको कहते हैं कि घर में अच्छे खानदार, एक अच्छा खानदार, एक ऐसे अच्छे जिम्मेदार का रोल निभाना है। डिसिप्लिन्ड लाइफ खुद गुजारनी है, अपने आदत और अतवार खुद ठीक करने पड़ते हैं पहले, फिर जो उसका असर जो है फिर बाकी जो फैमिली मेंबर्स है उन पर पड़ता है। यानी कि पहले जो है एक गैप सी बनानी पड़ती है, एक डिस्टेंस सी बनानी पड़ती है, एक जेन्युइन डिस्टेंस बनानी पड़ती है, प्रिंसिपल्ड डिसिप्लिन्ड लाइफ गुजारनी पड़ती है एज द हेड ऑफ द फैमिली। तो ये बहुत ही जरूरी है कि इससे भी इंसान खुश रहता है। तो फिर जब
انسان پرنسپلڈ رہے، جب انسان کے اچھے اطوار ہوں، اچھے عادات ہوں، اچھا بیہیویئر ہو، اچھی کرٹسی ہو، تو اس سے ایک چیز ہے کہ گھر کا جو ماحول ہے، گھر کی جو سوشل جو ڈیولپمنٹ ہے، جو مورل ڈیولپمنٹ ہے، یا اس کو کہتے ہیں سوشل امیونٹی جو کہتے ہیں، یا مورل امیونٹی کہتے ہیں، وہ سٹرانگ رہے گی. جو باہر کا ماحول ہے اتنا اثر پھر نہیں کرتا ہے، لیکن ایک اچھی ریسپانسبل جو ہے ایک فیملی ممبر کی، ہیڈ آف دا فیملی ممبر کی کا رول نبھانا ہے، اس سے بھی انسان خوش رہتا ہے. تو اور ایک چیز ہے، ایک ہیڈ آف دا فیملی جو ہے جس کو خاندار کہتے ہیں، اس کو کیا کرنا پڑتا ہے؟ ایک اوشن بننا پڑتا ہے، ایک سمندر بننا پڑتا ہے. جو ساری کڑواہٹ جو ہے، جو کھارا پن ہے، ساری کڑواہٹ جو ہے، اس کو اپنے اندر سمیٹنا پڑتا ہے. اپنے دل میں ایک پیشنسی دکھانی ہے، انڈورنس دکھانی پڑتی ہے، ایک ٹالرنس دکھانی پڑتی ہے. جب یہ کچھ انسان کرے تو پھر کیا ہے کہ پھر لال جواہرات جو ہے وہ سامنے آ جاتے ہیں. تو اور ایک چیز یہاں پر ہے کہ مینٹل ہائیجین. اب ہم مینٹل ہائیجین کے بارے میں بات کریں گے. مینٹل ہائیجین کا مطلب ہے ہمارا ادراک، ہماری فہم، ہماری سوچ، ہماری سدھ جو ہے کس طرح صاف اور مخلص رہے. مخلص میں نے اس لیے کہا کہ خیر خواہی، صاف ہے، ہر ایک کے لیے اچھی نیت ہونا، اخلاص، ہر ایک کام میں، ہر ایک ایکٹیویٹی میں، ہر ایک عمل میں اخلاص ہو. تو مینٹل ہائیجین یعنی کہ ادراک کا صاف ہونا اور ادراک کا مخلص ہونا. تو مینٹل ہائیجین جو ہے اس میں دو جو ہارٹ اینڈ مائنڈ بہت اہم بھومکا نبھاتے ہیں. ہارٹ جو ہے یہ پروڈیوسر ہے اور مائنڈ جو ہے ڈائریکٹر ہے. اوپر ہم نے بات کی ہے کہ جب ہماری سوشل، ہماری مورل، ہماری اسپرچول، ہماری انٹلیکچول ڈیولپمنٹ اگر اچھی ہو، اس کی امیونٹی اچھی ہو، تو ہمارا ہارٹ بھی اچھا سوچے گا اور ہمارا مائنڈ جو ہے اچھا فیصلہ دے گا. اس لیے میں نے کہا کہ ہارٹ جو ہے یہ پروڈیوسر ہے اور مائنڈ جو ہے ایک ڈائریکٹر کا کام کرتا ہے. تو ہارٹ نے جو کچھ بھی پلان کیا ہے، جو کچھ بھی پروڈیوس کیا ہے، جو کچھ بھی رائٹ کیا ہے، مائنڈ کو ایک ٹچ سٹون کا کام کرنا پڑتا ہے، ایک کسوٹی کا کام کرنا پڑتا ہے. جس طرح سونار جو ہے کندن کی پرکھ کرتا ہے، ایک خالی سونے کی پرکھ کرتا ہے، تو مائنڈ کو یہ دیکھنا ہے کہ آیا ہارٹ جو ہے، جو اس نے پروڈیوس کیا ہے، جو اس نے بنایا ہے، کیا یہ ٹھیک ہے؟ کیا میں ڈائریکشن دے دوں؟ کیا میں ڈگری پاس کروں؟ کیا میں حکم نامہ پاس کروں؟ تو مائنڈ کے لیے بہت ہی ضروری ہے. یعنی کہ دونوں کے لیے، دونوں جو ہے ایک دوسرے کے صلاح کار ہیں، ایڈوائزرز ہیں دونوں. تو یعنی کہ پھر واپس دیتا ہے، یعنی کہ مائنڈ جو ہے پھر ہارٹ کو کہتا ہے کہ ریویو کرو. تو یہ بہت ہی ضروری ہے، ان دونوں کا تال میل بہت ہی اچھا ہونا چاہیے. تو یہ بہت ہی ضروری ہے. اور ایک چیز کی اس کا مطلب یہ ہے کہ ایز اے ہیومن بینگ مینٹل ہائیجین کس طرح صاف رہے گا. ایز اے ہیومن بینگ we must expunge and erase. We must expunge and erase all ill wills. جو بھی ہماری رذائل ہیں ان کو ایکسپنج کرنا ہے، ان کو حذف کرنا ہے، ان کو اریز کرنا ہے اپنے اس من سے، اپنے دماغ سے، اپنے اس سبجیکٹیوٹی سے. اور ایک چیز، تین چیزیں بہت ہی خطرناک ہے، گھاتک ہے. جو تین چیز پہلے ہی یعنی پہلے سنز جو ہیں، پہلے ایولز جو کائنات میں آئے ہیں حضرت آدم علیہ السلام سے، وہ ہے، ایک ہے spitefulness، دوسرا ہے jealousy، اور تیسرا ہے
एवरेज या ग्रीडीनेस, मतलब ये कि स्पाइटफुलनेस यानी कि जिसको कीना कहते हैं, कीना, जलसी, हसद को कहते हैं, एवरेज तमा, हिर्स और लालच को कहते हैं, और ग्रीडीनेस आपको पता ही है ये भी लालच बुरी बला है। ये तीनों जो है इनकी ही वजह से जो लूसीफर जिसको कहते हैं शैतान या इब्लीस, मेफिस्टोफेलिस तो इसको और नाम भी दिया गया है, तो उसकी जो इबादत जो है इन तीन चीजों से गारत हो गई। यानी कि जब इंसान को बनाया गया तो उसमें से हसद पहले, यानी कि पहला जो गुनाह है कायनात में हुआ है वो हसद का हुआ है, वो कीना का हुआ है, वो हिरस और तमा जो है इसमें पहला गुनाह हुआ है वो कत्ल हुआ है, जो कि आपको पता है हाबिल और काबिल के दरमियान जो है वो वहां पर एवरेज, वहां तमा, हिरस, लालच का मसला था। तो यानी कि वहां पर नफ्स अमारा का भी मसला था, अंदर का जो शैतान है, अंदर की जो हैवानियत है उसने जन्म लिया था। तो ये तीनों चीजें जो है ये पहले ही, यानी कि दीज आर दी जो क्रॉनिकल कहते हैं, यानी कि ये पहले ही बड़े गुनाह है, इनको एक्सपेंड करना है तो फिर हमारी मेंटल हाइजीन जो है वो बिल्कुल ठीक रहेगी। तो यानी कि ये तीन चीजें जो है ये पहले जो है डेविल जो शैतान है लूसीफर जो है इसने ये तीन चीजें जो है कमिट की उस वक्त, तो उससे उसकी जिंदगी जो है गारत हो गई। तो और एक चीज मैं यहां पर कहता चलूं, अब मैं आपसे थोड़ा शेयर करूंगा कि क्या ये मेंटल हाइजीन है। पहला, पोल्यूशन ऑफ वाटर, जिसको हम एयर भी इसमें आता है, सॉइल भी इसमें आती है, इसमें वो एटमॉस्फेयर भी आता है, स्पेस भी आती है। तो क्या ये मेंटल हाइजीन में आता है? हम घर का सारा कूड़ा करकट, घर की सारी गंदगी पानी में डालती है, क्या ये मेंटल हाइजीन है? अपने घरों को साफ रखते हैं लेकिन पानी जो हमारा है, जो एक नियामत है जिसको आब हयात कहते हैं, जो जिंदगी की के लिए अक्सीर है, कि उसको हम साफ नहीं रखते हैं, उसको गंदा करते, उसको प्लीद करते हैं, क्या ये मेंटल हाइजीन है? हम हवा को, एटमॉस्फेयर को गंदा करते हैं बाय अनवाइज एंड इनजुडिशियस यूज ऑफ फॉसिल फ्यूल्स, क्या ये मेंटल हाइजीन है? हम नेचुरल रिसोर्सेज और मैन मेड रिसोर्सेज को अनवाइजली और इनजुडिशियसली इस्तेमाल करते हैं, बेतहाशा इस्तेमाल करते हैं, बेसोचे समझे इस्तेमाल करते हैं, क्या ये मेंटल हाइजीन है? हम डिफॉरेस्टेशन करते हैं, क्या ये मेंटल हाइजीन में आता है? ये सारी बातें इंसान को सोचनी पड़ती है, हम सभी को सोचना पड़ता है। हम कहते हैं कि दुनिया खराब है, एक बहुत ही अच्छा कोट है, अगर सारी दुनिया है खराब है, तुम तो अच्छे हो, तुम अपनी अच्छाई दिखाओ। हम अच्छे हैं, हमें अपनी अच्छाई दिखानी है, अपने ही से शुरू करना है, अपने ही से शुरू करना है, तब ये जो सारा माशरा है इंशाअल्लाह ठीक हो जाएगा, बहुत खूबसूरत बन जाएगा। तो मेंटल हाइजीन का एक अच्छा मंत्र जो है ये है कि, और एक चीज कि पुटिंग ह्यूमैनिटी एट रिस्क, एट स्टेक बाय एनी काइंड ऑफ वायलेंस, क्या ये मेंटल हाइजीन है? ये मेंटल हाइजीन नहीं हो सकता है। ये इदराक की जिसको सफाई कहते हैं, या जिसको इदराक की जिसको कहते हैं कि इसका इखलास अच्छा हो, ये मेंटल हाइजीन नहीं है। तो इसके लिए बहुत जरूरी है कि खैर खवाही हो, खैर ही खैर हो, चार अतराफ खैर ही खैर हो। ये जो हमारे जो ब्लू प्लेनेट है बहुत खूबसूरत है, नेचर ने इसको किस तरह तराशा है, तो इसको ये पैराडाइज है, इसको पैराडाइज बनाना है, यही तो मेंटल हाइजीन है। आज के लिए बस इतना ही। आप खुश रहो और खुशहाल रहो।